موبائل पे इंटरनेट एक्सप्लोर कर रहे होते हैं तो आप एक अपने सेलुलर टावर के साथ कनेक्टेड होते हैं। 4G के टावर्स हैं, 5G अभी पाकिस्तान में आना है, 3G के हैं। नेटवर्क पे उसका लोड पड़ता है और फिर उसकी वजह से इंटरनेट की स्पीड कम होती है। पाकिस्तान में जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो आज से तकरीबन 10 साल पुराना है। इंटरनेट के मसाइल के अलावा आप पाकिस्तान में डायरेक्ट पेमेंट्स नहीं मंगवा सकते, पेपाल इनेबल्ड नहीं है। बात कर लेते हैं इंटरनेट की। आज सिर्फ सहूलत नहीं रहा इंटरनेट, बल्कि तालीम, कारोबार, सेहत और रोज़मर्रा ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरत बन चुका है। मगर पाकिस्तान में इंटरनेट सुस्त क्यों है? क्या पाकिस्तान में वाकई इंटरनेट मर चुका है, डेड हो चुका है? वीडियोस लोड ही नहीं होती हैं, कॉल्स ड्रॉप हो जाती हैं और फाइल जो है वो डाउनलोड ही नहीं हो पाती, और रात में तो अक्सर ऐसा होता है कि नेट चला ही जाता है, कोई ज़रूरत ही नहीं है कि नेट मौजूद हो। 7 से 9 में ख़ास तौर पर जब ज़्यादा यूज़र होते हैं तो तब जनाब लगता है कि दबाव इतना बड़ा है कि वो बैठ ही गया है। ऐसे में हुकूमत 5G टेक्नोलॉजी को डिजिटल पाकिस्तान का अगला बड़ा कदम करार दे रही है, जबकि दूसरी जानिब टेलीकॉम कंपनियां हिचकिचाहट का शिकार नजर आती हैं। फरवरी के आखिरी हफ्ते में स्पेक्ट्रम नीलामी मुतवक्के है। क्या 5G वाकई पाकिस्तान के सुस्त इंटरनेट का मसीहा होगा? ये मसला कुछ और है या फिर जनाब बताया कुछ और जा रहा है? इन्हीं तमाम बातों को आज जान लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं IT एक्सपर्ट फहद साहब। वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। हमें ये बताइएगा कि पाकिस्तान में इस वक्त इंटरनेट आखिर इतना सुस्त क्यों है? इंटरनेट तो छोड़ें, कॉल्स करते हैं तो जनाब कॉल पे आवाज सही नहीं आ रही होती, बार बार लोग फोन चेक कर रहे होते हैं, रीस्टार्ट कर रहे होते हैं कि मसला क्या है। कोई वीडियो देखनी हो तो वो लोड ही होती रहती है। हाँ, ये बताइएगा ये मसाइल हैं क्यों? देखिए, इंटरनेट की स्पेस को समझने के लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान में इंटरनेट काम किस तरह से करता है। आप जब अपने मोबाइल पे इंटरनेट एक्सप्लोर कर रहे होते हैं तो आप एक अपने सेलुलर टावर के साथ कनेक्टेड होते हैं। उस टावर के थ्रू दूसरे टावर तक एक बैंडविड्थ के थ्रू, एक स्पेक्ट्रम के थ्रू आपका डेटा ट्रांसफ़र हो रहा होता है। इसको समझने के लिए ऐसे ही है कि जैसे आप हवा में रोड्स समझ लें कि आपका डेटा, आपकी तस्वीर, आपकी वीडियोस, आपके दूसरे मोबाइल के पैकेट्स वो एक टावर से दूसरे टावर में वाया रोड्स ट्रैवल कर रहे होते हैं। पाकिस्तान में मसला ये है कि बहुत सारी कंपनियों के पास 4G के टावर्स हैं, 5G अभी पाकिस्तान में आना है, 3G के हैं। सो जैसे जैसे मोबाइल का कंज्यूमर बढ़ रहा है, हर मोबाइल कंपनी के पास जितनी बैंडविड्थ है, जितने उनके स्पेक्ट्रम्स हैं जो उन्होंने नीलामी में ख़रीदे थे 4G की नीलामी में, वो आहिस्ता आहिस्ता कंजेस्टेड हो रहे हैं। ये ऐसे ही है जैसे हाईवे पे सुबह के टाइम पे रश होता है और दिन के टाइम पे कम ट्रैफिक होती है। जो मैडम बात कर रही थी कि रात को इंटरनेट बिल्कुल बंद हो जाता है। सो मेजॉरिटी ऑफ द यूज़र्स जो रात को इंटरनेट इस्तेमाल कर रहे होते हैं वो पूरे नेटवर्क पे उसका लोड पड़ता है और फिर उसकी वजह से इंटरनेट की स्पीड कम होती है। ये एक मसला है। दूसरा मसला इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट है। पाकिस्तान में अभी तक जितने भी सेलुलर टावर्स हैं वो पुरानी टेक्नोलॉजी पे चल रहे हैं, वो माइक्रोवेव टेक्नोलॉजी पे है। जब तक हम फाइबर ऑप्टिक्स या लेटेस्ट या रीसेंट टेक्नोलॉजीज़ की तरफ मूव नहीं करेंगे हमारा इंटरनेट उसी तरह स्लो चलता रहेगा। तीसरी चीज़ है इंटरनेशनल थोड़ा सा इंटरनेट की स्पीड के मसाइल, कभी शाख आके तारें काट देती है, कभी और मसले होते हैं। सो ओवरऑल वो सारी चीज़ें मिल के पूरा आपका इंटरनेट को और फहद जो इंटरनेट जैसे प्रोवाइड कर रहे हैं, ये कंपनीज का कितना बड़ा फ्रॉड है कि स्पीड का बता देते हैं। कोई कनेक्शन के आप हवाले से कंप्लेन करें कि स्पीड अच्छी नहीं आ रही तो कहेंगे देखिए हमारी तरफ से स्पीड फुल आ रही है, आप चेक कर लें, दिस एंड दैट, लेकिन इंटरनेट वाकई नहीं होता। ये कितना मुनाफा कमा रहे हैं, टैक्स पे टैक्स बढ़ाए जा रहे हैं, बिल पे बिल आए जा रहे हैं, लेकिन इंटरनेट नहीं मिल रहा। देखिए, कंपनीज़ इस मामले में मैं बिल्कुल जो आपने कहा मैं उसके साथ एग्री करता हूँ, लेकिन कंपनीज़ उससे थोड़ा सा डिसएग्री करती हैं। कंपनीज़ को जब कोई भी नीलामी में वो हिस्सा लेती हैं तो वो डॉलर्स में पे करके 4G, 3G की, 5G की बैंडविड्थ ख़रीदती हैं। लेकिन जो पाकिस्तान में वो पैसे या रेवेन्यू कमाते हैं वो रुपयों की शक्ल में होता है। हम बहुत ज़्यादा, आप 100 रुपये के लोड पे आप तकरीबन 30-35 रुपये का टैक्स देते हैं। आप कोई भी इंटरनेट की सर्विस इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो आप घर में कर रहे हैं या मोबाइल फ़ोन पे कर रहे हैं, उस पे भी आप टैक्स देते हैं। लेकिन मोबाइल फ़ोन कंपनियों का इस पूरे प्रोसेस में रोल बड़ा लिमिटेड सा हो जाता है। उसकी वजह यह है कि स्टेट का इंफ्रास्ट्रक्चर वो इस्तेमाल करते हैं। फिर हुकूमती पाबंदियों की वजह से लेटेस्ट इक्विपमेंट बाहर से इंपोर्ट नहीं किया जा सकता और इस वक्त पाकिस्तान में जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो आज से तकरीबन 10 साल पुराना है। सो उसकी अपग्रेडेशन के लिए ओवरऑल स्टेट लेवल की इंटरवेंशन की ज़रूरत है और वो ये कंपनियां अकेले नहीं कर सकती और उसकी वजह से पाकिस्तान में इंटरनेट के इतने मसाइल हैं।
اچھا فہد صاحب، 5G کے حوالے سے بہت باتیں ہم سن رہے ہیں. ویسے تو 2025 کے آخر میں کہا جا رہا تھا کہ جناب یہ دستیاب ہوگا، لیکن اب آگے چل کر سن رہے ہیں کہ اسپیکٹرم کی نیلامی ہونے والی ہے. کتنا فرق پڑے گا اس سے انٹرنیٹ کی سپیڈ پر؟ یا پھر موبائل پہ بس لکھا ہوا ہوگا 5G؟ دیکھیں 5G کی پاکستان کو مجھے نہیں لگتا پاکستان 5G کے لیے ابھی تیار ہے. 5G کو آپریٹ کرنے کے لیے آپ کے جتنے بھی سیلولر ٹاورز ہیں وہ فائبر آپٹکس پہ ہونے چاہیے. پاکستان کے ابھی تک سارے ٹاورز، آلموسٹ سارے تو نہیں لیکن 40-50% ابھی پرانی ٹیکنالوجی پہ ہیں. دوسری چیز 5G کو استعمال کرنے کے لیے آپ کو ان ٹاورز کو آپریٹ کرنے کے لیے آپ کو بہت زیادہ الیکٹریسٹی چاہیے. پاکستان میں بجلی کے مسائل آپ سب کے سامنے ہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ آپ کہ جو کنزیومرز ہیں، جو موبائل فون استعمال کرنے والے یوزرز ہیں، ان میں سے کتنے لوگوں کے پاس یا کتنے لوگوں کے پاس یہ کیپیسٹی ہوگی کہ وہ 5G انیبلڈ موبائل فون خرید سکیں. یعنی آپ کو اپنے موبائل، ابھی ہم جتنے بھی موبائل استعمال کرتے ہیں وہ 4G LTE یا 4G انیبلڈ ہوتے ہیں. سو 5G کے لیے آپ کو ہارڈ ویئر کی اپ گریڈیشن بھی ضروری ہے کہ آپ نے اپنے اس کو استعمال کرنا ہے. اور پاکستان میں میں کل پرسوں دیکھ رہا تھا کہ ہم صرف 3 یا 4 اسپیکٹرمس کو گورنمنٹ نیلام کرنے کی کوشش کر رہی ہے، جس میں سے جو ہائیسٹ ہے وہ 2600 میگا ہرٹز ہے، جس کو 2.6 بھی ہم کہتے ہیں. بٹ پوری دنیا میں اس سے زیادہ بڑے اسپیکٹرم دنیا میں فنکشنل ہیں. اور اگر ہم نے ابھی 5G کو رول آؤٹ کر دیا تو وہ پھر ایک لمیٹڈ سی کلاس کے لیے ہوگا. ان تمام لوگوں، بڑے شہروں کے لیے ہوگا، ان تمام لوگوں کے لیے ہوگا جو اس کو افورڈ کر سکتے ہیں. ادروائز جنرل پبلک ابھی بھی، مطلب آپ اپنے آس پاس کے لوگوں میں دیکھیں جو زیادہ اچھے موبائل فون افورڈ نہیں کر سکتے، وہ ابھی تک 2G پہ چل رہے ہیں. اچھا فہد، اس کو سادہ الفاظ میں یہ کہیں جیسے کسی موبائل کی گیلری یا ہم دیکھیں ڈیٹا جو اسٹوریج جو فل ہو جاتا ہے لیکن اب آگے وہ پروسیس ہی نہیں کر پاتے، تو انٹرنیٹ کی بھی کیپیسٹی پاکستان میں اب اسٹوریج اتنا ہو گیا ہے کہ اب نیکسٹ کوئی بھی چیز اس پر کام نہیں آ رہی. بالکل، اس کو ایسے ہی سمجھیں کہ آپ ایک فراری لے لیں اور آپ اس کو ٹوٹی پھوٹی سڑک پہ بھگانے کی کوشش کریں. 5G فراری ہے اور ہمارا جو انفراسٹرکچر ہے وہ ابھی تک وہ پرانی سڑکیں ہیں. سو اس پہ آپ جتنی مرضی اچھی گاڑی تیزی سے دوڑائیں گے وہ بہت دور نہیں جا سکے گی. سو جتنے بھی اسپیکٹرم کی بینڈ وڈتھس ہوتی ہیں، لو بینڈ وڈتھ زیادہ دور تک جاتی ہے لیکن وہ صرف 2G یا 3G انیبلڈ ہوتی ہے. 5G کے لیے آپ کا ڈیٹا زیادہ جاتا ہے لیکن اس کی فریکوینسی یا وہ بہت زیادہ دور تک نہیں جا سکتی. سو آپ جتنا مرضی اس کو بھگانے کی کوشش کریں گے وہ زیادہ دور تک نہیں جا سکے گی. سو انفراسٹرکچر کی ڈیولپمنٹ زیادہ ضروری کام ہے. اس کے بعد پھر یہ نیلامی شلامی اس حوالے سے بھی بات کرنا بڑا ضروری ہے. سست انٹرنیٹ سے دیکھا جائے تو کیا آپ سمجھتے ہیں اب گزشتہ سال کے اندر ملکی معیشت، IT ایکسپورٹس اور فری لانسرز کو سالانہ کتنا نقصان ہوا ہے؟ دیکھیں پاکستان میں بہت سارے ایسے پچھلے 1 سال میں مواقع آئے جس میں انٹرنیٹ کمپلیٹلی شٹ ڈاؤن کر دیا گیا اور لوگوں کا انٹرنیٹ کا ایکسیس ریووک کر دیا گیا. پھر ہم نے یہ بھی سنا کہ شاید اس ملک میں کوئی فائر وال ڈپلوائے ہو رہی ہے. فائر وال ہو بھی جائے تو زیادہ اچھا ہے کیونکہ سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے. بٹ اس سارے میں اس چیز کا بھی ایڈوکیٹ ہوں کہ اس ملک میں سوشل میڈیا ریگولیٹ ہونا چاہیے. اس ملک میں سوشل میڈیا کے رولز بننے چاہیے. اس ملک میں جو ڈیجیٹل کی مانیٹرنگ کا میکینزم ہے تاکہ آن لائن فراڈز نہ ہو، فائنینشیل کرائمز کم ہو، وہ سب ہونے چاہیے. لیکن اس سب کے باوجود ایک ایسا انفراسٹرکچر، ایک ایسا سیٹ اپ، ایک ایسی انٹرنیٹ کی اویلیبلٹی لوگوں کو دی جائے جو پاکستان میں بیٹھ کے باہر سے پیسے لا رہے ہیں، جو باہر سے زر مبادلہ لا رہے ہیں. میں کتنے لوگوں کو جانتا ہوں جو آن لائن بیٹھ کے کام کرتے تھے، جو فری لانسنگ کرتے تھے، جو ڈیجیٹل سے پیسے کماتے تھے، لیکن آہستہ آہستہ دے ہیو ڈیسائیڈڈ ٹو شفٹ آؤٹ آف پاکستان کیونکہ یہاں پہ انٹرنیٹ کے مسئلے ہیں. اور پھر جب آپ انٹرنیٹ کے مسائل کے علاوہ آپ پاکستان میں ڈائریکٹ پیمنٹس نہیں منگوا سکتے، پے پال انیبلڈ نہیں ہے اور بہت سارے مسائل ہیں. سو انٹرنیٹ کی سپیڈ آپ کی یہ ایسے ہی ہے جیسے روٹی کپڑا مکان تھا. سو اب آپ کے پاس روٹی کپڑا مکان اور ساتھ انٹرنیٹ نہ ہو تو آپ کو ایسے لگتا ہے آپ کی زندگی ختم ہو جائے گی. ایسے ہی ہے. بالکل یہ نعرہ بھی لگتا ہے شامل کرنا پڑے گا، روٹی کپڑا مکان اور انٹرنیٹ کا اضافہ ہوگا. بہت شکریہ فہد آپ کے وقت کا.